बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। अब तक की सबसे अफसोसनाक खबर, जहां पर पाकिस्तान के मुमताज़ अदाकार कवी खान कनाडा में इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहुत ही अफसोस के साथ ये खबर शेयर कर रहे हैं, क्योंकि कुछ अरसे पहले तक वो बिल्कुल ठीक थे। अचानक से जैसे ही ये खबर फैलती है, यकीन करें हम तक पहुंची जंगल की आग की तरह ये पूरे के पूरे पाकिस्तान में फैल चुकी है। रेडियो हो, थिएटर हो, फिल्म हो या टीवी हो, हर जगह पर ज़बरदस्त अंदाज में काम करने वाले लेजेंड अदाकार मोहम्मद कवी खान कनाडा में इंतकाल कर गए हैं। उनकी उम्र 80 साल थी। मोहम्मद कवी खान ने अवाइल उम्र में ही रेडियो से अदाकारी का आगाज़ किया और थिएटर, टेलीविज़न, फिल्म में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। ये अफसोसनाक खबर अब से कुछ देर कबल हमें मिली, जहाँ पर हम सोचने पे मजबूर हो गए कि इंसान जो है वो जितना मर्जी मायानाज हो, इंसान जितना मर्जी जो है वो चीज़ों को देखे, लेकिन आप बहुत ज़्यादा करीब होते हैं हर उस अदाकार के जो आपको टेलीविज़न से, जब पीटीवी की बात करें तो पीटीवी पे इनके बहुत सारे ड्रामे आया करते थे और उस दौर में जो देखने वाले थे, सड़कों पर जो है वीरानी छा जाती थी। उस दौर से ये लोग मशहूर हुए हैं और इन्होंने हर जगह अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए हैं। पीटीवी लाहौर से नशर होने वाली ड्रामा सीरियल अंधेरा उजाला ने उन्हें गैर मामूली शोहरत अदा की थी, जिसमें उन्होंने पुलिस इंस्पेक्टर का किरदार अदा किया था। कबीर खान एक तवील अरसे से अलील थे और इस वक्त इलाज की गर्ज से वो पाकिस्तान से बाहर कनाडा में मुकीम थे और उनका इंतकाल हो गया। मैं आपको ये बताती चलूँ कि उनकी फैमिली ने इस बात को कंफर्म किया है। हमारी उनकी फैमिली से बात हुई है और हमने यकीन दिलाया है कि इस अफसोस की घड़ी में पूरा पाकिस्तान उनकी फैमिली के साथ हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। उनकी फैमिली का यही कहना है कि हमें यही लगता था कि वो ठीक हो जाएंगे और डॉक्टर्स ने हमें इत्मीनान दिलाया था कि पाकिस्तान से बाहर अब कनाडा में उनको ले जाएं, वहाँ पर उनका इलाज होगा और वो जल्द तंदुरुस्ती की जानिब जो है वो गामज़न होंगे और वापस अपने वतन जो है वो अपने पैरों पे चल के जाएंगे। आखिरी अल्फाज के हवाले से जब उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि वो पुरुमीद थे, उनको लगता था कि वो ठीक हो जाएंगे और वो बार बार बोल रहे थे कि मुझे पाकिस्तान वापस लेकर जाओ, मैं अपने वतन जाना चाहता हूँ, मेरा यहाँ पर दिल घबरा रहा है। जिस पर हमने उनको तसल्ली दी थी, उनको कहा था कि आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह ताला आप खुद अपने पैरों पे चल के जो है पाकिस्तान जाएंगे। अचानक से वो कहते हैं उनकी तबीयत ख़राब हुई और उसके बाद जो है हमें और डॉक्टर्स को समझने का मौका ही नहीं मिला और वो इस दुनिया से कूच कर गए। मैं आपको थोड़ा सा बताती चलूँ कि मोहम्मद कबीर खान नवंबर 1942 में पेशावर में पैदा हुए थे और शुरू से ही वो रेडियो पाकिस्तान से वाबस्ता रहे, जहाँ उन्होंने आवाज़ के अपने जादू जगाते हुए ना सिर्फ रेडियो पाकिस्तान पे काम किया, फिर उनको अदाकारी का इतना शौक़ था कि उन्होंने जब पीटीवी पर अपनी अदाकारी के लिए ऑडिशंस वगैरह दिए तो उनको जो है वहाँ पर हाथों हाथ लिया गया। उन्होंने थिएटर में भी काम किया और फिर उन्होंने अदाकारी शुरू की और फिर जल्द ही सफ़ अव्वल के अदाकारों में उनका शुमार होना शुरू हो गया। माशरे में जराइम और कानून के मौजू पर ड्रामा सीरियल अंधेरा उजाला जो है उनका ऐसा गैर मामूली किरदार था जो आज तक नाजरीन को याद है, जिसमें उन्होंने इंस्पेक्टर का किरदार अदा किया था। एक बार हमारी मुलाकात हुई थी कबीर खान से और उनसे जब हमने पूछा था कि सर आपको आपके नाम के बजाय इंस्पेक्टर के जो है रोल में पहचाना जाता है जब आप कहीं से गुजरते हैं, तो वो कहते हैं कि मेरा वो ड्रामा मैं ज़िंदगी भर नहीं भूल सकता। वो मेरा एक ऐसा ड्रामा है जिससे मेरी यादें वाबस्ता हैं। इस ड्रामा सीरियल में जमील फ़खरी और इरफान खोसट थे। उन्होंने भी लाजवाल किरदार अदा किया, जिसके बाद इसे पुलिस ड्रामा सीरियल को जो है वो 4 चाँद लग गए थे। और मैं आपको बताती चलूँ कि इनकी दोस्ती भी वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है वो मज़बूत हुई और जमील फ़खरी से, इरफान खोसट से और जितने भी लोग उस वक्त उस ड्रामे में काम कर रहे थे, एक फैमिली की तरह बन गए थे। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूँ कि इन्होंने बेशुमार ड्रामों में काम किया, बेशुमार ड्रामों में काम किया। वो अभी भी जो है वो काम करना चाहते थे और उनकी यही ख्वाहिश थी कि मैं वतन वापस आऊँगा और वहाँ पर आकर जब काम करूँगा तो डेफ़िनेटली जो है उन्होंने प्रोजेक्ट साइन किए हुए थे और उनको इस बात की उम्मीद थी कि वो वापस जो है अपने पैरों पे चल के जाएँगे, लेकिन उनको मौका ही नहीं मिल सका और वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। मोहम्मद कबीर खान का एक और लाजवाल किरदार था मिर्ज़ा गालिब के नाम से जो है उन्होंने एक बड़ा ही ज़बरदस्त ड्रामा किया और ये ड्रामा उनके इब्तदाई करियर का एक शाहकार था। उन्होंने मुख्तलिफ निजी चैनल्स पे भी काम किया, जिसमें आंगन, चुपके चुपके, सिंड्रेला, बेटियाँ, मेरी शहज़ादी,
اور تمیز الدین کی بدتمیز فیملی، شارٹ فلم ٹھرکی، نانوں میں اور عزت کی روٹی میں بھی انہوں نے اہم جو ہے کام کیا اور ان کو لوگوں نے پہچانا اس کام سے۔ 1980 میں محمد کبی خان نے تمغہ حسن کارکردگی سے ان کو نوازا گیا، جبکہ کئی نگار ایوارڈز بھی وہ اپنے نام کر چکے ہیں، انہیں ستارہ امتیاز بھی عطا کیا گیا۔ انہوں نے فلموں میں بھی کام کیا اور ان کی بہت ساری فلمیں جو ہیں وہ بہت زیادہ مشہور ہوئیں، جس میں ٹائیگر گینگ، مٹی کے پتلے، سوسائٹی گرل، چند سورج سرفروش، رانگ نمبر اور پری بھی شامل تھا۔ کبی خان جو ہے ان کا جو شمار ہے پاکستان کے ایسی اداکاروں میں کیا جاتا ہے جہاں پر کہتے ہیں کہ جی جب تک یہ دنیا ہے ان کو یاد رکھا جائے گا۔ کبی خان کو بہت زیادہ چاہنے والے تھے لوگ، ان کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے اور بہت زیادہ پیار بھی کرتے تھے۔ میں تھوڑا سا آپ کو بتاتی چلوں کہ اداکار کبی خان کینسر کے عارضے میں مبتلا ہو چکے تھے اور کچھ عرصے سے علاج کی غرض سے اپنے بچوں کے پاس کینیڈا میں ہم مقیم تھے۔ ان کی فیملی، ان کے بچے کینیڈا میں رہتے ہیں، لیکن کبی خان چاہتے تھے کہ وہ پاکستان میں رہیں، جہاں سے ان کو بہت پیار ملا، جہاں سے ان کو بہت عزت ملی، اور وہ چاہتے تھے کہ اپنے زندگی کے آخری ایام وہ اپنے ملک میں اپنے اپنوں کے ساتھ گزاریں، اپنے اپنوں میں جس میں پاکستان کی قوم شامل ہے۔ وہ پاکستانی قوم سے بے حد پیار کرتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ میں جب بھی گھر سے باہر نکلتا ہوں، یقین کریں مجھے لوگ بہت عزت دیتے ہیں اور میں عزت کو کھونا نہیں چاہتا۔ میں چاہتا ہوں کہ میں اس عزت کو جب تک میں زندہ ہوں محسوس کرتا رہوں۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ بھی ایک بہت بڑی اعزاز کی بات ہے یا خوش قسمتی کہہ لیں کہ ان کی زندگی میں ہی ان کو بہت ساری ایوارڈز جو ہیں وہ ملے، کیونکہ ورنہ تو ایسا ہوتا ہے کہ لوگ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں اور ان کو ایوارڈز وغیرہ ان کے جانے کے بعد ہی ملتے ہیں۔ اداکار کو پرائڈ آف پرفارمنس اور ستارہ امتیاز ملا ہے، جبکہ حکومت نے رواں سال انہیں پاکستان کے سب سے بڑے ایوارڈ نشان پاکستان کے لیے بھی نامزد کر رکھا تھا۔ اس کے علاوہ انہیں ریڈیو اور پاکستان ٹیلی ویژن نے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے بھی نوازا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا اثاثہ تھے پاکستانی انڈسٹری کے لیے، پاکستان کے لیے، جو ڈیفینیٹلی ان کا خلا تو کوئی پر نہیں کر سکتا۔ لیکن ہم سب نے جانا ہے اس طرح سے ایک دم سے کبی خان انتقال کر جائیں گے ہم نے نہیں سوچا تھا، کیونکہ ان کو ہم نے ہمیشہ جو ہے ہنستے مسکراتے ہوئے دیکھا ہے، ان کو ایسے ایسے ڈراموں میں کام کرتے دیکھا ہے، کامیڈی اتنی زبردست کرتے تھے کہ یقین کریں کہ بچہ بوڑھا کوئی بھی ہو ان کو جو ہے وہ پسند کرتا تھا اور پیار کرتا تھا۔ اداکار کبی خان اپنے صاحبزادے عدنان کبی کے ساتھ جو ہے وہ کینیڈا میں تھے، جہاں پر ان کا انتقال ہوا، اور وہ کینیڈا کے شہر میں ایک بڑے ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ انہوں نے ان کے بیٹے سے جب ہماری بھی بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا کہ میرے والد انتقال کر گئے ہیں اور وہ جگر کے کینسر میں مبتلا تھے، ان کی نماز جنازہ اور دیگر تفصیلات کا اعلان جو ہے وہ بعد میں کیا جائے گا۔ اب دیکھا جائے گا کہ کیا ان کو پاکستان واپس لایا جاتا ہے، جہاں پر ایک بڑی تعداد ان سے بہت پیار کرتی ہے، لوگ چاہتے ہیں کہ ان کا آخری دیدار کریں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی فیملی کیا ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ان کو وہیں پر ان کی تدفین کی جائے گی یا پھر ان کو پاکستان لے کر آیا جائے گا۔ پاکستان کا ایک بہت بڑا اثاثہ اداکار کبی خان اب ہم میں نہیں رہے، ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں۔